अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुशामदीद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमानों में शामिल हैं डमी म्यूजियम से आए ख्वाजा साद रफीक और हमारे प्रोफेसर साहब। ये चीनी सरमायाकारी, हाँ जी, बहुत लंबी चौड़ी सरमायाकारी, $42 बिलियन क्रेडिट ना खाए ना आप बीच में, बहुत लंबी चौड़ी। कितने की? 42 बिलियन। अल्लाह ताला इस हुकूमत का हामी और नासिर हो, रेलवे पे रहम करे। वजीर साहब को पता ही नहीं कि ये 46 बिलियन है, 4 बिलियन बीच में से सर अभी सही। मैं 42 मैंने कहा, 42 की हमने इन्वेस्टमेंट करनी थी, फिर मैंने 4 और ऐड करने थे बीच में। पहले जो चाइनीज सदर था वो 42 दे रहा था, बाद में फिर उसने इरादा चेंज कर लिया, 46 दिया। उसने इरादा चेंज क्यों किया? उसे हम पे रहम आ गया था। रहम क्यों आ गया था? उसने परवेज रशीद को देख लिया था। ये 4 बिलियन उन्होंने परवेज रशीद को नवे कपड़े अभी तो शुक्र करे उसने सिद्दीकुल फारूक को नहीं देखा। अगर वो उन्हें देख लेते तो $10 बिलियन देते। सिद्दीकुल फारूक बड़े खुशलिबास आदमी है, समझते अपने आप को, परवेज रशीद भी यही है। अब तो ये चाइनीज इन्वेस्टमेंट से पहले वो जो पेड़ चाक करके पाकिस्तानियों के पैसे निकलवाने थे और वो स्विस बैंकों से सारा सरमाया वापस लाना था, उसका क्या बना? वो बीच में ही है। वैसे भाईजान 20 महीने टोटल हुए हैं अभी, खुदा का वास्ता है 20 महीनों में कितना का? 20 महीनों में से 14 महीने तो धरने लगे रहे, ठीक है जी। 8 महीने धरनों के लगा लो, बाकी उनकी प्लानिंग्स में लगा लो, लंदन प्लान लगा लो। मैं उसकी तफसीर में नहीं जाना चाहता, उसके लिए हमें सेपरेट शो चाहिए। और स्विस हुकूमत कह रही है कि इन्होंने मुतालबा ही नहीं किया कि हमारे पैसे वापस करें। अब ये बात सुनेगा ये आदमी, ये नहीं सुनेगा। बात क्या सुनेगा? नहीं, अभी वो उनकी बात में बड़ा वजन है कि अभी टाइम नहीं मिला हमें। पहले फर्स्ट थिंग फर्स्ट, ये एनर्जी बहरान सबसे बड़ा मसला वो है और वो खत्म हो गया तो सब पैसों के आने से हल होगा। खत्म नहीं हुआ। विद इन 3 years 2018 में आपकी लोड शेडिंग खत्म। ये कभी हो सकता था? आप सोच सकते थे? 2018 में तो आपकी हुकूमत भी खत्म हो जाएगी सर। तो दोबारा इलेक्शन नहीं लड़ना हमने। देखिए, दोबारा इलेक्शन लड़ना है, हु नोस कल क्या होता है। नहीं, कल क्या होगा? दोबारा हम हुकूमत में आएंगे, इक्तदार में आएंगे। हाँ, ये मियां साहब आज तक कभी हुआ है कि आपकी गवर्नमेंट, अव्वल तो आपकी गवर्नमेंट कभी सीधे तरीके से गई ही नहीं, और अगर चली गई हो तो क्या इक्तदार में वापस सबसे कामयाब हुकूमत परवेज मुशर्रफ की, परवेज इलाही की, चौधरी शुजात की हुकूमत थी। वो जब फिर से आए हैं तो 55 सीटें लेकर, हालांकि परफॉर्मेंस उनकी बहुत जबरदस्त थी। ये सिर्फ और सिर्फ भुट्टो साहब के केस में हुआ था 1977, 7 मार्च और 10 मार्च 1977 जो इलेक्शंस हुए, उसके नतीजे में भुट्टो साहब फिर से जीते, इनकम्बेंट गवर्नमेंट फिर से जीती और इक्तदार में आई। लेकिन ये वो इलेक्शन है जिसे झुरलू इलेक्शन कहा गया, जिसे धांधली इलेक्शन कहा गया। एक तहरीक चली जिसका शाखसा ना भुट्टो साहब की फिर फांसी की शक्ल। आप मियां साहब का कद छोटा कर रहे हैं। मैं भुट्टो साहब की बड़ी इज्जत करता हूँ, लेकिन वो 3 बार प्राइम मिनिस्टर नहीं बने, ठीक है? भुट्टो साहब को अगर आपके पीरो मुर्शद लटकाते ना तो वो 30 दफा भी बन सकते थे। किसके पीरो मुर्शिद? आपके और किसके? वो खुदा का वास्ता आफ्ताब साहब रहने नहीं, वो मेरे लीडरों के पीरो मुर्शिद होंगे, मेरे नहीं। आपके भी थे, आपके तो खुसूसी तौर पे ओ देखो, लगता सरदार नसरुल्लाह दृशक नु मिर्गी पै गई। क्या फजूल बात। और आप स्विस हुकूमत को क्यों नहीं लिखते कि हमारे पैसे वापस करें? वो यार तेरे कितने पैसे हैं मुझे ये बता। ज्यादा 2.5 नहीं तो 3,000 हो गए, ये मुझसे ले ले। छोड़े वो इसलिए कर रहे हैं, इन्हें को नहीं होंगे जिन्हें तुसी कहते भाई 3,000 वो क्यों मैंने जुए ते लाना जे? क्या मीर भाषा डैम जो है उसका क्या मसला है? वो क्या डिले, क्या मसला है? क्या डिले? बाकी सुना है कि हुकूमत इस पर डिले कर रही है। चंद हुकूमती अकाबरीन अंदर खाने डील करना चाहते हैं, कतर और चाइना में ऑफ शोर कमीशन डिपॉजिट करवाना चाहते हैं, लेकिन ढंग की कोई कंपनी मिल नहीं रही। ये इल्जाम, देखिए ये महज एक इल्जाम है। मैं कहता हूँ आप प्रूव करें। आफ्ताब साहब, इन करप्शन भी कभी पकड़ी जाती है। आजकल की जो सारा मामला साइंटिफिक है। अच्छा, साइंटिफिक है तो उसमें दान निकालने वाली कौन सी? मुझे आप बताएं, आपकी जितनी स्कीमें थी इससे पहले, आपकी हुकूमत ने रोटी प्लान दिया, किचन गार्डन्स दिए जी, बुरी तरह पिटे, सारे नाकाम हुए। कोई स्कीम ऐसी है जो आपकी अब तक कामयाब हुई? स्कीम क्या होती है पहले तो मुझे आप ये बताएं। सस्ती रोटी वाज अ स्कीम। हाँ, तो देखें कैसी कामयाब स्कीम थी वो। क्या कामयाब थी वो स्कीम? कई 100 गुना ज्यादा पैसा खर्च करके कोरियर के जरिए आटा भेजते थे अब तनूरों में। आवाम का पैसा था, वहां पे लग रहा था। आप पल्ले से लगाते ना, फिर आपसे हम पूछते हैं। हम पल्ले से भी लगाते हैं। आपको अल्लाह ने दिया इतना है कि आप लगा सकते हैं पल्ले। बहुत बड़ी शिकायत है आपका, इंटरेस्ट सिर्फ शिकायतें लगाने में बस।
وہ کیا کہتے ہیں فارسی میں, یہاں پر پروفیسر کو فارسی بولو اچھی سی. آپ نے یہ کرتا کدھر سے لیا ہے؟ مجھے پتا تھا وہ آپ کرتے کی بات کریں گے, اور کچھ نہیں تو میری اس مگ کی بات کریں گے. اور ان قریب تاج اچھالے جائیں گے اور تخت گرائے جائیں گے. پروفیسر آپ نوٹ کریں نا, سیدھی بات بھی وزن میں کرتا ہے. اس لیے کہ شاعر ہے. انقلابی لوگ نے یقین کر اے نعرے نورے لا کے سو جاندے. ملک کے حالات دیکھیں اور ان کے ایسٹس کے بارے میں آفتاب صاحب آپ کو پتا کیا اندازے آ رہے ہیں آج کل؟ بات سن, ادھر مکہ کر لے میرے ساتھ. پروفیسر صاحب وہ ہمارے ملک کا ایسٹ ہے. ان کے ایسٹس کا ابھی آپ کو نہیں پتا. کتنے کو ایسٹس ہیں ان کے, کیا ہو گیا؟ جو ارے آفتاب صاحب نہیں, یہ تو مجھے تو کہہ رہے تھے کہ میں نے آج تک کبھی کرپشن نہیں کی, اور میں چونکہ اس نے زن رکھتا ہوں. مجھے انتہائی باوثوق اور با اعتماد ذرائع سے یہ پتا چلا ہے بات سن یار کہ 40 سے 50 جائے گا شیشہ چھوڑ اینا کس سے کھولو, یہ ایک لفظ نہیں بول سکتا. ابھی آپ سے بلوا لو سے تھتا ہو جائے گا. تو اب آپ میری بات سنیے, جو بات میں آپ سے کہہ رہا تھا, دیکھیے اب آپ تیز بولنے لگے. یہ ملک کس طرح یار پھاڑ جا رہے, کس عذاب میں نقصان. آفتاب صاحب ان کے والد بہت بڑے سیاسی ورکر تھے اور بڑے کمال کے آدمی تھے. جانتا ہوں میں اس طرح کے فرینڈوں کو روز ڈیل کرتا ہوں. اچھا سر, آپ کے منسٹرز جی استعفے دینے, چھٹی پہ جانے کی باتیں کر رہے ہیں. بے عملی اور بے اختیاری کا یہ عالم ہے, کیا کہتے ہیں آپ؟ وہ جتنے جا رہے ہیں وہ سارے فضول لوگ ہیں. سارا کریڈٹ لے رہے ہیں یہ ساری چائنیز انویسٹمنٹ کا. آفتاب صاحب کچھ اس ملک میں کچھ ایسے ادارے بھی ہیں کہ جو اس ملک کی سالمیت اور انٹیگریٹی سے زیادہ متعلق ہیں, اور ان کے اور پاکستانی عوام کی سالمیت کے لیے ضروری تھا کہ چائنا کے ساتھ یہ کیا جائے, ورنہ یہ جو کریڈٹ دے رہے ہیں یہ سارا ان کا کریڈٹ نہیں. میں آپ کے ساتھ اس بات پہ متفق ہوں کہ میاں نواز شریف جیسے لیڈر اگر نہ ہوتے تو شاید یہ کبھی پایا تکمیل کو نہ پہنچ. بھائی جان ایک ٹشو مگر ان کے نیچے کیا ہو رہا ہے؟ آفتاب بھائی ایک ٹشو دے دیں خدا کا واسطے, میں ہاتھ گیلا ہوں. کیوں, کیا ہوا ہے؟ یہ پروفیسر آف تھوکالوجی ہے جی. کیا پروفیسر آف تھوکالوجی بولتا کام ہے, تھوکتا زیادہ ہے. بات کرتے ہوئے اس طرح ہو جاتا ہوتا ہے. دیکھیں جی, عطا مانے کا چھٹی پہ جا رہے ہیں, پھر آفتاب شیخ. ان کا تو مجھے نام ہی پسند نہیں ہے. کیوں, ان کا نام کیوں پسند؟ جس بندے کا نام آفتاب آتا ہو بیچ میں, وہ ڈنگ کا آدمی ہو سکتا ہے کبھی؟ مجھے بتائیں. یعنی جو ڈنگ کی بات کرنے والا آدمی ہے وہ ان کو ناپسند ہے. عطا مانیکا میں کون سی ڈنگ کی چیز ہے مجھے بتائیں. اور میں آپ کو بتاتا ہوں, منیر نیازی کی کتابیں آپ بین کر دیں, عطا مانیکا ٹکے گا نہیں. اچھا جی, آپ نواز لیگ کے بھی اتنے ہی شاکی ہیں. دیکھیے جی, نواز لیگ کیا اور کاف لیگ کیا اور نون لیگ کیا اور تحریک انصاف, یہ سب غیر جمہوری پارٹیاں ہیں. ان کے اندر کوئی جمہوریت نہیں ہے, نہ ان کے طرز عمل میں, نہ ان کی ذاتی زندگی میں, نہ ان کی قومی زندگی. ہاں اے بندہ ہر بندے دے خلاف اتنی بحث کردا وا, اخیرے ہو بندہ چانتے چلا یہ ہو جو کھلوتے بندے جو کتا بج جاندا وا. کچھ دنوں رات ہم لیتے ایک بریک, وال ساتھ رہیے. ویلکم بیک. خود دنوں رات ہمارا سیگمنٹ ہے زبان و بیان. یار پھر نئی ٹینشن. ویسے زبان و بیان ماشاءاللہ کیا بات ہے, زبان و بیان کی چیز ہے ہی کوئی نہیں. وے تہاڈے لوکاں تے نہیں اور بڑے لوگ سنتے نے. اے گرگے بارہ دیدہ, اے سردو گرم چشیدہ, اور مردک غیر سنجیدہ. جہاں کسی نو کہندا آپ ہی ہوندا ہے. تسی گانے لکھیا کرو, اے گردہ دل مردیدہ, اے گردہ دل مردیدہ. ویسے وزن میں گا رہا. گرگے بارہ دیدہ کہتے ہیں ایسا بھیڑیا جس نے بڑے موسم دیکھے ہوں, لیکن اس کا لفظی مطلب یہ نہیں ہے. تیرا خاندان اس کا لفظی مطلب ہے ایک ایکسپیرینسڈ آدمی. یعنی میں ایڈی پرانی ہاں. سیزن تو تم ہو نا. نہیں ایڈی پرانی مینوں کر دیتا تسی. گل سن, تے تو چپ کر. اے ہرن بارہ دیدہ, اے بکری بارہ, ایڈی تگڑی بکری تیری ہے کوئی؟ اے بطخے بارہ دیدہ, او تلیئر بارہ دیدہ. تو کتے مجمع لاؤنا چھڑ دے, وہ تے پاگل ہے گا. سارے دن زبانوں بیان کر لو ساڈی. اچھا جی, آج سب سے پہلے ایک وضاحت ہے جی کہ ہم نے کچھ عرصہ پہلے شفا اور شفا کا فرق بتایا تھا.
جی کہ شفا کا مطلب تندرستی ہے, شفا کا مطلب مرض ہے, موت ہے. لیکن اس پر اعتراض آیا بہت اطراف سے کہ بھئی یہ تو ہے ہی نہیں, یہ تو آپ نے غلط بتا دیا. تو میرے لیے ریٹریکٹ کرنا, اپنی تصحیح کر دینا, وضاحت کر دینا انتہائی آسان کام, اور میں اسے لرننگ کا ایک حصہ سمجھتا ہوں. اسی طرح ہم نے منڈی احمد آباد کہہ دیا تھا ٹھینگ موڑ کو, یہ منڈی الہ آباد ہے. چنانچہ گزارش ہے کہ کچھ تھوڑی سی ریسرچ ہم نے مزید کی. ظاہر ہے کسی لغت کو, کسی اچھے لغت کو کنسلٹ کرنے کے بعد ہی ہم اس نتیجے پر پہنچے تھے کہ شفا اور شفا میں فرق ہے. اب ہم اپنی بات پر قائم ہیں. اس کے لیے آپ مصباح اللغات کنسلٹ کیجئے, اور ایک ہی چیز آپ اسے غلط ثابت کرنا چاہیں, اگر تلے ہوئے ہوں تو آپ غلط ثابت کر دیں گے. اصل فرق مادے کا ہے. جی اب جو شفا ہے, یعنی جس کا مطلب موت, شفا زبر والا, اس کا مادہ ہے شین فے واو, اور شفا جس کا مطلب تندرستی ہے, اس کا مادہ ہے شین فے یہ. اب دونوں میں فرق ہے. آپ مادے کو گڑبڑ کریں گے اور یہ آگے سے اتنی باریکی اور اتنی انٹریکیسی کی طرف بات چلی جاتی ہے کہ پھر بوریت کے مدار میں داخل ہو جائے. اچھا جی, آج سب سے پہلے ہے دھڑن تختہ. دھڑن تختہ, دھڑن تختہ کا مطلب ہے تباہ ہو جانا, گر جانا, برباد ہو جانا, تختہ الٹا دینا, تختہ الٹ جانا. جو عمران خان کوشش کر رہا تھا میاں صاحب کا دھڑن تختہ کرنے کی, یہ پنجابی اثر کی وجہ سے نا, دھڑن دھڑن پنجابی سٹائل ہے نا, دھڑن تختہ. جی پنجابی اسلوب انتہائی خوبصورت ہے اس حوالے سے کہ عربی کی طرح یہ ایلیٹریٹ بھی کرتا ہے, ایبریویٹ بھی کرتا ہے. جس طرح بلڈوزر کو دھرتی دھکیل کہتے ہیں, دھرتی دھکیل بہت خوبصورت. یہ دھکیل ہم کہتے ہیں, یہ تکیل ہے بیسیکلی. لیکن پنجابی کے مختلف ذائقے ہیں, مختلف فلیورز ہیں. یہ علاقہ اس میں بڑا اہم رول پلے کرتا ہے. اس لیے یہ دھڑام تختہ تھا, دھڑام تختہ. اور وہ بھی ہے کہ تختہ دھڑام سے گرنا. واہ واہ, تختہ دھڑام سے گرنا, یعنی انتہائی بور سی فریز تھی. اس کو بڑے آرام سے پنجابیوں نے بغیر کس سے پوچھے, اہل زبان سے پوچھے بغیر اس کو پنجابی آئز کر دیا اور دھڑن تختہ بنا دیا. آڑو صاحب آپ نے کبھی دھڑن تختے پر سیری پائی لگائے؟ لگائے نہیں, اس نے کھائے ہیں. تیرے نا دھڑن تختہ بدتمیزی کرتے رہتے ہیں. بھائی کیوں بدتمیزی کرتے ہو؟ اور یار میں گل کر نہیں رہا بھائی. نئی لڑکی آئی ہے اور وہ کہے گی کہ انتہائی بد تہذیب ہو تم. وہ ایسے ستی پہ پتہ ہی کچھ نہیں. میں نہیں سوری, میں جا گئی اور آپ کی ساری باتیں سن. اور نویں پرندے وانگو نا سارے بار بار دیکھی جائے. میں کتنے آ گئی. وہ میری پہلے ڈری ڈری سہمی سہمی بیٹھی ہوئی ہے کہ یہ کیا آئٹمز ہیں جن میں آ گئی ہوں. کسی آئٹم تو کم ہو کسی آئٹم سے. توبہ, تم تو آئٹم سانگ ہو, بلکہ آئٹم بوم ہو. بلکہ آئٹم بونگ. وہ آئٹم بونگ کہہ رہے, بونگ. تسی کہتے مرغے دی بونگ سنی اس ویلے سے. اچھا تو میں نا پاگل ہی سمجھدا, اینو کک پتہ نہیں. اے تو کدے نالی چ نکل کے بیٹھ گیا. اے تو سہاری بے شرم بانڈو, دھڑن تختے کو جملے میں استعمال کر کے دکھاؤ. میں کہا پتہ نہیں شیر کہنے لگا. میں تمہارا دھڑن تختہ الٹا دوں گا. یہ فکر ہی ہے. کاغذ تیرے کو چوکے دھڑن تختہ الٹائے. اینو کتے استعمال کے دوائی چ کرنا. اچھا جی, پھر ہے دھکم پیل. دھکم پیل, دھکم پیل, دھکم پیل, دھکم پیل, دھکم پیل, دھکم پیل, بس کرو. وہ ہنس رہی ہے تمہاری حالت پہ. تو کروا ڈالے آتا نا ریچنا تماشا بخایا. اچھا جی, یہ دھکم پیل غلط ہے. محنت کرائی. صحیح کیا ہوتا ہے؟ یہ ہے دھکا پیل. دھکا پیل صرف میم وچ اضافی ہے. میم اضافی ہے. جیسے گالم گلوچ. ہاں جی, ہاں جی. گالم گلوچ کیا ہے؟ گالی گلوچ. گالی گلوچ, گالی گلوچ. اچھا جی, دھکا پیل جی, دھکا پیل. جس طرح پنڈ کا نام نہیں ہوتا. اب بھائی کدھر رہتے ہو؟ مائے دھکا پیر رہی نہیں. آج تو موٹر تو لا سونا, وہ تو پوچھا پکوڑے والا بیٹھا ہوا تھے. پکوڑے منگاؤ تو دھکا پیل. اچھا سارا جی, یہ جو زبانوں بیان ہو رہا ہے, ہاں جی, اس کی تمہیں سمجھ آتی ہے؟
बिल्कुल। वो पढ़ी लिखी है, तुम्हारी तरह नहीं है। ਇਹੋ ਜੀ ਕੁੜੀ ਉਰਦੂ ਬੋਲ ਕੇ ਨਾ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਇਹੋ ਜੀ ਲੱਤ ਮਾਰਦੀ ਬਾਅਦ ਇੰਗਲਿਸ਼ 'ਚ ਸੌਰੀ ਕਰ ਦੇ। अच्छा जी, चंद अल्फाज हैं जो हम पहले भी कर चुके हैं, तो फिर रहने दो सर। लेकिन मुझे यकीन है कि कम से कम मेरी टीम भूल चुकी होगी। जी जी। लफ्ज है कमीज। कमीज गलत है। यानी ये जो ਅਸੀਂ ਪਾ ਕੇ ਫਿਰ ਰਹੇ ਗਲਤ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਤੇ ਵੈਸੇ ਹੀ ਗਲਤ ਹੈ ਨਾ। कमीज गलत है, ये है कमीज। ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੁੱਢੀ ਨੂੰ ਕਹਾਂ ਮੇਰੀ ਕਮੀਜ਼ ਕਿੱਥੇ ਪਈ, ਮੇਰੇ ਚਪੇੜ ਮਾਰੇ। ਉਹ ਕੋ ਕਹੇ ਕਮੀਜ਼ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ। फिर है मोहब्बत। हाँ मोहब्बत गलत है। सर वो तो ਜਦੋਂ ਫੜੀ ਜਾਵੇ ਉਦੋਂ ਗਲਤ ਹੈ। ये है मोहब्बत। हाँ मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ। सर ਜਿਹਦਾ ਮੂੰਹ ਛੋਟਾ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੇ ਫਿਰ? ਉਹ ਕਰੇ ਕਿਉਂ ਮੁਹੱਬਤ? ਉਹਦੀ ਬਣਦੀ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੁਹੱਬਤ। ਉਹ ਸੇਧ ਬਣਾਵੇ ਕਿਉਂ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ? ਸਿਆਣੇ ਨੇ ਇਸ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਕੀ ਇਹ ਮੂੰਹ ਔਰ ਮੁਹੱਬਤ की दाल। वो मसूर की दाल। मासूर। मासूर मुझे लगा जैसे मासी से निकला, मासी मासूर। नहीं ऐसा मसूर निकले थी मासी निकली। एडा को खास फर्क था नहीं। मो और बा, यानी कि पेश नहीं है सर, उसको फर्क ही नहीं है उसमें। पेश खाम खा डाल देते मोहब्बत। और ये पुराने सिंगर्स तुम कभी सुनो, मेहदी हसन खान, मोहब्बत जिंदगी है और तुम मेरी मोहब्बत हो। ये किस फिल्म का गाना जरा बताओ? मोहब्बत और जिंदगी। नो, तुम सलामत रहो। आमीन। आसिया, वहीद मुराद, मोहम्मद अली। और कैसा स्ट्रेंज कॉम्बिनेशन है। वाह। और उन्हें थोड़ी देर बाद कहने गए इसमें मैंने 250 रुपए कमाया था, मैं उसे ब्लैक करता था। ये फिल्म मैंने दीपालपुर देखी थी, एक ऐसे सिनेमा में जिसकी छत ही नहीं। उसका नाम गालबन कौसर था, फिर उसका नाम बाबर हुआ। हाँ जी। और अब वो वहां पे है ही नहीं। नहीं हूं भी है, हूं सीधा सीधा कहते। अच्छा, एक दिलचस्प फ्रेज, जोक दर जोक आना। जी लोग जोक दर जोक आते गए, यानी ग्रोह दर ग्रोह। जी जी। ये जूक जूक है। हाँ जूक जूक आना। जूक जूक, जूक दर जूक भी दुरुस्त नहीं है, इस्तेमाल होता है, लेकिन फरहंग में जूक जूक, जूक जूक, ग्रोह ग्रोह, ग्रोह के ग्रोह। वो जो के है इसमें दर है, वो इजाफी सुपरफ्लुअस समझते हुए वो निकाल दिया गया। कहते नहीं उठ उठ देखना। गलत है। नहीं, ये दुरुस्त है, ये तो बड़ी फसाहत है इसके अंदर। बड़ा बड़ा एक्सप्रेशन है। हाँ जी, उठ उठ देख रहा है कि कुछ पक्का है कि नहीं। क्या है? पक्के है जी, कुछ उठ उठ के देख रहा है कुछ पकाया या नहीं। क्योंकि हर गल कुक मैं ते असल दा भुखा ना। मैं जदों ना दुनिया ते मैं कख नहीं खाता जी। नहीं, आप अमीर आदमी हैं और ठीक ठाक खाते हैं। आप अमीर आदमी हैं और आपके खाने की वजह से आपकी फैमिली गरीब हुई। वो कुड़ी हुई टेंडल वेख के हसन रही है। अब तक जब इनका शोर खत्म नहीं होना, कोई अच्छा सा शेर सुनाए। आज भी शेर जफर इकबाल साहब का है जी। ये पुराने शेरों में से एक है कि ये वेलकम बैक जी जनाब। खबर है कि भारतीय शहर चेन्नई में शादी का झांसा देकर बैंक मैनेजर से 35 लाख ठगने वाली खातून गिरफ्तार। सर ये असल वाकया क्या है? ये अपनी पहली बेगम साहबा को डिवोर्स कर चुके थे और नई शादी का प्लान बना रहा था। इस खातून के साथ हमदर्दी और मोहब्बत के मिले जुले जज्बात लेकर मौसूफ आगे बढ़ रहे थे कि उसने इसके साथ फ्रॉड कर दिया। तो सारे वारदात तूने पाई किस तरह? इसे पता चला ना कि ये ताजा ताजा सिंगल हुआ है, तो ये अकाउंट होल्डर थी वहां पे जिस ब्रांच का ये मैनेजर था। तो उसने रोज आकर इसके साथ बैठना, राव रस्म बढ़ानी शुरू कर दी। हमें चाय मंगा लेनी, बिस्कुट मंगा लेने, ऐसे ही काम। तो इसे अल्लाह मौका दे, मैनेजर्स बेचारे तो खुश हो जाते हैं कि एक अकाउंट होल्डर है, कस्टमर है, उसकी खिदमत भी हो रही है और दूसरा कुछ उम्मीद फर्दा भी कायम हो रही है। तो इसी दौरान उसने 3.5 मिलियन का लोन अप्लाई कर लिया। वाह। मैनेजर साहब ने बैक जुम्बिश कलम उसको अप्रूव कर लिया। पेमेंट 1 चेक में हो गई। 1 महीने के अंदर अंदर उसने वो सारा अकाउंट खाली कर दिया खातून ने, धड़ाधड़ खर्च करके। अब इसको शक पड़ा क्योंकि ये तो मैनेजर था,
یہ تو ڈے ٹو ڈے بیسس پر مانیٹر کرتا تھا کہ اکاؤنٹ اس وقت کن حالوں میں ہے. تو جب اسے پتا چلا کہ اس نے تو راک باٹم ہٹ کر دیا, تو وہ بار بار اسے فون کرے, فون بند ملے, پتا چلا کہ جی وہ تو شہر چھوڑ گئی ہے, اپنا سارا کچھ بیچ تڑک کے غائب ہو گئی ہے. اس پر پھر پولیس نے کیس رجسٹر کیا. اب یہ شرمندہ بھی تھے کہ میں کیا بتاؤں کہ میں نے ہتھیلی پر سرسوں کیوں جمائی ہے, میری ذاتی دلچسپی کیا تھی. وہ اللہ بھلا کرے اس کی ایک دوست کا اس کو ٹریس کروایا کہ یہ یہاں جا سکتی ہے, یہ اس کا ایک ٹھکانہ ہے. وہاں سے وہ گرفتار ہوئی اور اس وقت جیل میں ہے. سر یہ خواتین شادی کا جھانسا دے کے بڑے بڑے کام نکلوا لیتی ہیں. خواتین ہی نہیں, مرد بھی جھانسے دیتے ہیں, اور مرد بھی بیچو بڑے چول ہوتے ہیں. اب یہ نہیں کہہ سکتے آپ, اپرچونسٹ ہوتے ہیں دونوں, جس کا جہاں جسے موقع ملے. پرنس چارلز کے بارے میں مشہور ہے کہ جب وہ اپنی بیوی سلیکٹ کر رہا تھا, اس نے تقریباً ہر ملک میں کسی نہ کسی کو یہ چکما دے رکھا تھا کہ بھئی موسٹ پروبیبلی تم پرنسس آف ویلز ہو. اب پرنسس آف ویلز تو ڈیانا اسپینسر ہی بنی, لیکن پدمنی کولہا پوری اپنی طرف سے پوری طرح تیار تھی. کیوں؟ چارلز صاحب انڈیا تشریف لائے ملکہ کے کہنے پر. ان کی والدہ کا فرمان تھا کہ میری خواہش ہے کہ پرنسس آف ویلز انڈیا سے آنی چاہیے, انڈیا سستی پہ جاندی. تو وہ انڈیا آیا. اس کا بڑا لمبا چوڑا, آپ اس دور کے اخبارات نکال کر دیکھیے, کیا کیا کہانیاں تھی. کبھی یہ کہاں جا رہے ہیں, کبھی اس نے تو باقاعدہ اپنے آپ کو ایک طرح سے انٹروڈیوس کرنا شروع کر دیا تھا پرنسس آف ویلز کے طور پہ. وہ فلموں میں کام بھی چھوڑ گئی تھی, اور بڑا روئی وہ بیچاری جب پتا چلا. بعد چ پتہ نہیں انہیں فائٹر نہ بیاہ کر لیا. نہیں, وہ پھر اس نے شکر ادا کیا ہوگا چارلز کی ہسٹری دیکھ کر, کیونکہ وہ خاصا بیچارہ پیدل ہے کہ اس کے حالات کو ایسے نہیں ہے کہ اس سے بڑا قابل رشک شوہر کہا جا سکے, قابل رشک والد کہا جا سکے, قابل رشک مرد کہا جا سکے. مرد وہ بظاہر تو بڑا ٹھیک ٹھاک ہے اور پولو کا بڑا پلیئر ہے. سر یہ جو پولو کے پلیئر ہوتے ہیں نا, بڑے چھپے رستم ہوتے ہیں. مثلا آپ کے ذہن میں کون کون پولو کے پلیئر ہیں؟ ایسا صادق اپنا بڑا پولو کا پلیئر ہے, یہ رکشیش پولو کھیلتا ہے. سر شہزادہ چارلز لگتا نہیں سی کوئی شہزادہ ہے. کس وجہ سے نہیں لگتا؟ سر شہزادہ ایڈا بوڑھا ہو ہی نہیں سکتا یار. بوڑھا وہ اس عمر میں ہوا ہے. سر وہ بچپن چ بھی اس طرح سے بڑا خراب گرمے جڈا تے منہ سے جدو پیدا ہوا کہ تہاڈے گھر بزرگ ہوئے نے جی, مبارک ہوئے بابا جی ہوئے نے. ہن تے دائی سلام کرਦੀ ਚਾਚੇ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ. سر ਇਹਨੂੰ ਗੁੜਤੀ ਦੀ ਥਾਂ ਇਸ ਬੋਲਦਾ ਛਿਲਕਾ ਦਿੰਦਾ. سر بہت بڑھا ہے یقین کرو. ہائے ہائے. سر ملکہ تو جو 4 سال بڑا ہے. سر یہ ملکہ برطانیہ بہت امیر عورت تھی. اور میری بات سنو, وہ بزنس ہاؤس چلاتی. اچھا لات لا لو, لگتا 8 بساں تہاڈیاں چل رہی نے. آپ کو میری نشست پہ کیا اعتراض ہے؟ اے نشست نہیں, تہاڈی لات تے نشست کہہ رہے ہیں, نشست. اچھا نشست تے, آپ اس نشست پہ بیٹھے. یار تھوکا کیوں سٹن دے. بالکل ایک آمیانہ, فاسقانہ اور بالکل بڑا چلا ہے. آمیانہ, ہاں سکھانا, ہاں گدھانا, میں شرابی شرابی میں شرابی شرابی میں میرا تایا بھی شراب. جاؤ جو کرنا جو کر لو, میں شرابی شرابی. آفتاب صاحب آپ بات کر رہے تھے شادی کا جھانسا دینے والی عورتوں کا. میری باجی میرا نے بھی بڑے چانسے دیتے ہیں جی. آف کورس. اچھا آج میں شکاریات کی کیا پوزیشن ہے؟ تمہیں کتنی دفعہ کہا ہے آج کل شکار پر پابندی ہے, کوئی شکار نہیں ہوتا. تو پھر بندوق چلایا بغیر تمہیں چین کیویں آندا ہے؟ یہ کس نے کہا کہ بندوق نہیں چلائی جاتی؟ جب کس نے؟ بندوق چلانا اور بات ہے, شکار کرنا اور بات ہے. تے ہوا جی مارتے رہتے ہو. سکیٹ شوٹنگ نہیں ہوتی. ویسے اس سیزن پہ سکیٹ پہ بھی پابندی ہونی چاہیے. کیوں؟ انہوں نے بھی بچے دیتے ہوندے نے. سکیٹ دے بچے, اس کا مطلب سیزن پورا آف ہے. ہاں جی. تو بندوقیں پھر رینٹ پہ دے دو. اور تمہیں کس نے کہا ہے کہ بندوقیں رینٹ پہ دی جاتی ہیں؟ اس نے. یہ آفتاب صاحب یہ جو باریک سا آدمی ہے, اس نے کیا کیا؟ مجھے اس سے اختلاف یہ ہے کہ یہ جاہل مطلق ہے اور پاکستان کے سب سے بڑے شو میں بیٹھتا ہے. تو تسی بھی پڑھ لے کے چھیدے تے کھوکھے تے بیٹھے ہوندے ہو. دنیا کا ہر پڑھا لکھا آدمی کسی نہ کسی سٹیج پر کھوکھے پہ بیٹھتا ہے. دنیا کا ہر جاہل آدمی کسی نہ کسی ٹاک شو میں بیٹھتا ہے. جی ہاں,
ज्यादा उर्दू ना बोल तो नाफ पे वो पढ़े लिखे बाकी पढ़े लिखे आदमी है, मैनू क्यों नहीं लगना से? प्रोफेसर साहब इनको मुंह तोड़ जवाब दें, या आपको बहुत बड़ी खच समझती है? पता नहीं रिश्ते ही नहीं आ रहे, क्या आ गया? आपकी को वाकिफ है तो बताए। पीछे आया जी एक बाबे का बुजुर्ग था, हाँ वो साफी साहब का, साफी साहब। फिर उनसे बात की, हुई थी उनके साथ बात, बाबा जी 45 सेकंड तक मेरा गला करते रहे, उस बाद साह चढ़ गया। 45 मिनट बात कर लेना कोई कम है? 45 सेकंड? हाँ जी, हाँ जी। कई बार तो हेलो तो भी साह चढ़ गया। अच्छा, किसी को याद नहीं रहा कि हम एक बैंक फ्रॉड का तस्करा कर रहे थे। एक औरत ने झांसा देकर बेचारे मैनेजर को लूटा, वो सारा कुछ किधर गया? वैसे जहाँ भी झांसे की बात आती है मुझे अभी बीच में घसीट लिया जाता है। तो ये कौन लोग हैं भाई? जी माय नेम इज अर्पिता। और साथ ये कौन बैठा हुआ है? मैं ही बदनसीब मैनेजर आफ्ताब साहब जिस नाल बहुत जुल्म होया। मैं प्यार दी गल्लां जाके 35 लाख थले लवा लिया, नहीं तो देखो जेहो जी एक बंदा 700 रुपए किलो ना लवे। असल में हुआ पता क्या है, मैंने इनके हत्थे नहीं आना था। अच्छा, गायब हो गई थे ना? नहीं गायब नहीं, आप मेरी बात को समझ नहीं रहे। मैं कुछ दिनों के लिए गई थी, मेरे पास पैसा था, मैं उसको खर्च करना चाहती थी। ये पीछे नहीं बैठी है नाले पौनी के मुंह वाली, ये मेरी सहेली की बेटी है। अच्छा, इसने मुझे पकड़वाया। तुम्हें पकड़वाया है इस लड़की ने, और बहुत अच्छा किया, ये कौमी फरीजा अदा किया उसने। फड़ी गई है, पैसा भी वापस आएगा तो इश्क भी बर्बाद हो गया। पैसा कितों वापस आना? 34 लाख की तो रोटी खा गई। ये क्या हो रहा है तमाशा? इधर आपने सेलिब्रिटीज बुलाए हुए हैं। तुम्हारे मुकाबले में ये सुलझी हुई सेलिब्रिटी है। ये सुलझी हुई नहीं, ये सूझी हुई सेलिब्रिटी है। इस कमबख्त मैनेजर ने, जो बजाहिर बड़ा ठीक ठाक वेल ड्रेस खुसरा है, क्यूट लगता है, इससे इस मोटी औरत में नजर क्या आया? ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਝਾਂਸੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ आफ्ताब साहब। शुक्र कर रहे तेरे झांसा दिता है, तेरे फांसा देना सी। आप इनको मना कर ले, ये हंसने के बजाय इनको मना करें, ठीक है? एक गल मत करो। अगर ये नहीं बाज आएंगे ना, मैं उठ के ठुड्डे मारने हैं ना, तो बताते हैं। ਤੇ ਬਾਜੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਭੈੜੇ ਠੁੱਡੇ ਮਾਰਦੀ, ਮੈਂ ਵੀ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਸਾਂ, ਠੁੱਡਾ ਹੀ ਵੱਜਿਆ आफ्ताब साहब। तुम मुझे पुलिस से मार पिटवाओगे? मैंने कभी सोचा भी नहीं था। ना शर्मा लग रहा है, पूरा जिला शर्मा रहा है। जो मैं ना करिए, मैं तेरा फिक्के खरबूजे का मुंह तोड़ देना, मैं तो अच्छा इन्हें दोनों की लड़ाई ना किसी हल्की चुगत की वजह तो हुई। बहुत बेचारी कितना पीछे डर के बैठी है, डरी ना नहीं है देखो लोग। वो लगता करो बिल्ली छड़ना ही। फिर मैं तो दसनी है किंडी कमीनी औरत है। वेलकम बैक जी जनाब। देखिए जी, मैं ये बात कह रहा था आफ्ताब भाई, ये जो इस वक्त के हालात हैं, अच्छा हद अदब गुस्ताख, हद्दे अदब, ओ अदब, हद्दे अदब, ओ अदब, हद्दे हद्दे हद्दे। हाँ, हम शहंशाह हिंद हैं और हम मान सिंह हैं। चौबदार जी अलीजान, हमारी शाही सवारी का इंतजाम किया जाए। आली जाओ, ये टूपा पार्टियां ने बड़ी देर से सुन रहे हैं, और तुम अपना साइकिल तक नहीं रिपेयर करवा सकते। सारा सारा साइकिल होंगे, बादशाह को साइकिल होंगे। ये तो हमारा सुटदा मैं दरिया बेचदा। सर मुगलों को यहो जी कन्वेसा सन। मुगल हाथी के रसिया थे, हाथी इनकी सवारी हुआ करती थी। इसका तो हाथी बड़ा ही मशहूर, मौला बख्श। चांदी हो ये मौला बख्श हाथी था इसका। इस हाथी की एक खास बात थी कि जी, ये वाहिद मालिक था हाथी का जो खुद ट्रेनर था उसका, और वो इसके साथ इतना मानूस था कि वो इसके साथ मजाक और चोले किया करता था। हाथी शरारतें किया करता था, जान वो जो रगड़ते हैं ना, हाँ जी, वो बहुत प्यार और बड़ी मोहब्बत अगर हो तो फिर यानी वो इसके सामने यूं था जैसे पप्पी होता है। छोटा सा एक लैब्राडोर जिस तरह मोहब्बत करता है, वो इस तरह मोहब्बत करता है। शरारत ना कभी चांदी चौड़ी भी मार देना सी। हाँ, आलमपना के कान फड़ाते। आलमपना, क्या बात है? ये दरबार में नए मेहमान आए हैं। ये दरबार की नई कनीज है। नौकर रखी जा मामा, साड़ियां तरहावा देंदा नहीं तू। इन्हें हौली हौली कुड़ियां रख देनी, सानू काट देने। आज के बाद इसको चंपा चंबेली कहा जाएगा। तेरा खाना खराब होए बादशाह, मैंने तो पैसे दिते नहीं, होर कुड़ी कास्ट कर लियो। कादी कास्ट में तुर्की का ड्रामे बनाने लगा। सर वो मौला बख्श बीच में रह गया। तो पता है मौला बख्श आते ही दरबार में सबसे पहले क्या करता था? झाड़ू झूड़ देंदा। आते ही सबसे पहले बादशाह को फर्शी सलाम किया करता। वो दरबार से सब तो पहले आ गया ना, मलका नु सीटी मारदा सी। जान लगा हाथी दी जेब च शर्फियां बहुत।
ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਗੰਦਾ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝਾ ਦਿਓ ਮਤਲਬ ਅਸ਼ਰਫੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਸੈਂਸਿਬਲ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਮੁਝੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਤੀ ਨਾ ਕਿਆ ਬਸ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਹਾੜ ਤੋਂ ਡਿੱਗੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਵੱਲ ਕਿਉਂ ਧਿਆਨ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਉਹ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਣਿਆ ਸੀ ਤਾਜ ਲਾ ਕੇ ਵਸੀਮ ਥੋੜਾ ਲੱਗਣਾ और पीछे कनीज बेचारी डर रही है कि बादशाह अब छुट के तरह चंपा चमेली बादशाह अगर पागल हो जाए ना तो आपने तार पे बैठ जाना है। अच्छा वो तार पे फिर एक बड़ा टशन होता था इनका झरोका दर्शन जब झरोके में खड़े होकर वो हाजरीन को देखा करता था लोग बड़ी खुशी से बादशाह को जैसे पोप को देखने नहीं आते जी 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 इवन ब्रिटिश क्वीन को देखने आया करते हैं तो इसी तरह बादशाह को जब लोग शायकीन देखने आते तो मौला बख्श उन पर गन्ने फेंका करता था ओए ओए ये तोहफा था बादशाह की तरफ से ਵਿੱਚੋਂ ਕਈ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਮੌਲਾ ਬਖਸ਼ਾ ਸਾਡੇ ਹਲਕਾਣੇ ਹੀ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤੇ मौला बख्श बड़ा मिजाज शनास था अच्छा जी ये वाहिद इंडिविजुअल था जो बादशाह के तेवर भांप जाता था कि आज बादशाह को गुस्सा है वाह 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 आज बादशाह खुशगवार मूड में है मौला बख्श बड़ा बीवी टाइप से वहां दो और बड़े मशहूर हाथी थे अच्छा एक गरां बार और एक आबरूप गरां बार जो है ये जहांगीर का था शहजादा सलीम का और जो आबरूप था वो शहजादा खुसरो का था इसके बेटे जो हैं जी जी तो ये आपस में लड़ा करते थे ना तो इनका जज पता कौन होता था कौन जी मौला बख्श मौला बख्श आम तौर पर ज्यादती करने वाले हाथी को कंधा मार के दीवार के साथ धकेल दिया करता था क्योंकि मौला बख्श बहुत हैवी था ਮੌਲਾ ਬਖਸ਼ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦਾ ਉੱਥੇ ਬਾਉਂਸਰ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਹਾਥੀ ਟੁੰਨ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬਾਹਰ ਸੁੱਟ ਦਿੰਦਾ ਸਰ ਮੌਲਾ ਬਖਸ਼ ਏਡਾ ਕਰੀਬ ਸੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬੀਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ जोधा भाई क्या थी ਫਿਲਮ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਹਾਥੀ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਮੌਲਾ ਬਖਸ਼ ਦੀ ਫਰਸਟ ਕਜ਼ਨ ਲੱਗਦੀ बादशाह ने उसे मरियम जमानी का खिताब दिया था ਮੌਲਾ ਬਖਸ਼ ਨੂੰ नहीं यार ਉਹ ਜੋਧਾ ਬਾਈ ਨੂੰ ਓਏ ਅਕਬਰ ਪੂਰੀ ਸਲਤਨਤ ਨੂੰ ਮੌਲਾ ਬਖਸ਼ ਨੂੰ ਖਿਡਾਉਂਦਾ ਪਿਆ और तू ही को गल बदल ला हाँ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮਾਮਾ ਹਾਥੀ ਰੱਖੇ ਮੁਗਲ ਸੀ ਕਿ ਸਰਕਸ ਸੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰ ਅਕਬਰ ਦੇ ਮਸ਼ਾਗਲ ਬੜੇ ਮਹਦੂਦ ਜੇ ਸਨ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਕੋਈ ਹੋਰ ਕੰਮ हाँ ਕਰਦਾ ये अपने बेटे और अपने पोतों वगैरह की तरह इश्क-मिश वाले रोलों में कम पड़ा करता था न होने के मुतरादिफ थे लेकिन ये खाने पीने का बहुत शौकीन था रोटी जो होती है रोटी की मुख्तलिफ किस्में रोटी और पुलाव ये इसके फेवरेट थे ये बाकर खानी बहुत शौक से खाता था क्यों जी ये दंद है नहीं सी बाकर खानी चाच पापा के खाई ये वो बाकर खानी नहीं जो तुम्हें मिलती है ना अच्छा ये बड़ी लाजवाब चीज थी फिर ये शीरमाल बड़े शौक से खाता था वाह वही चीज हाँ ले ले नरम गदा फिर कुलचे हेलो ये भी वही है यार मैं गिनवाई रोटियां रहा हूं अच्छा जी रेशमी पराठे हाँ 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 ये उसकी मोस्ट फेवरेट गिजा थी जो हफ्ते में 2 दिन खाता था रेशमी पराठा के उत्ते तेरा नाक कटिया फिर एक खास रोटी ये बड़े शौक से बनवाया करता था गाँव दीदा ये रोटी ना आए जी हाँ जी छोटी सी टिकिया होती है ना जी, जी। गाँव गाय को कहते हैं दीदा आंख वाह वाह तो छोटी सी टिकिया होती है और इंतहाई लजीज अगर आप मटेरियल चेंज कर दें तो नान खताई का जायका मिलेगा इसमें सर ये सर रोटी खाई जाते कोई चौल ये छेड़ सी वो क्यों नहीं सिखा ये चौल भी बड़े शौक से खाता था ये जो चिलमन बिरयानी है ये बड़ी खास डेलिकेसी है चावलों में काबली पुलाव और चिलमन बिरयानी ये अल्टीमेट है ये दोनों उसके फेवरेट थे सर सारा कुछ मेनू लिख के दे दिया करो मैं आप बोलते करो मैं थथा मेनू तुम्हें बता दिया कि मैं असल बादशाह मेनू तो खज्जल करते रहते हो एक पुलाव तुमने खुद इजाद किया था तुम्हारी अपनी रेसिपी थी वो क्या अकबरी पुलाव हाँ उसका नाम था अकबरी पुलाव मैं क्या यकीन करो हाँ मुझे पता तुमने ऐसे कहा सरजद हुआ तुमसे और नाना जी उसे नहीं एक फालसाई पुलाव भी ये पकवाया करता था फालसियां दा पुलाव हाँ जी कच्चे फालसे गोश्त और वो कमाल की चीज दरबार से तेरा होटल थी फिर एक चीज थी हर्बल पुलाव हाय हाय चंबेली जी आलमपना अगर तुम्हें अनारकली बना दिया जाए तो वे तेरा खाना खराब हो वे तेरा घर का वे बादशाह वे जवानी में गालती तेरे पीछे खाना खराबा वे छमक छनो लेके आ गए नी चुई
ਕੱਲ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਨਜ਼ਰ ਆਣੀ ਹੈ ਇਹ ਦੇਖੋ ਵੇ ਤੁਹਾਡੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਜੇ ਉਹ ਖਬਰਦਾਰੋ ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਕੁਛ ਕਿਹਾ ਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਸਿਰ ਪਾੜ ਦੇਣਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਜੇ ਤੂੰ ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਕੁਛ ਕਿਹਾ ਨਾ ਤੇਰਾ ਦਰਬਾਰ ਨੂੰ ਘੇਰ ਕੇ ਰੱਖ ਦੇਗੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅਨਾਰਕਲੀ ਉਹ ਕੁੜੀ ਬਹਿ ਕੇ ਨਾ ਪਿੱਛੇ ਹਲਕੀ ਹਲਕੀ ਤੈਨੂੰ ਬਾਦੋਂ ਹੁੰਦੇ ठीक है नहीं मैनू मेरी जान छोड़ो मेरे से बात ना करो तुम्हें पता है वो कौन है वो बीमार है हत्या तक कोई चमेली से बदतमीजी नहीं करेगा ये भाषा को माली लगता है एक कुड़ी का नाम अनारकली दूसरे का नाम चमेली बाकी ये फूलों के नाम क्यों रखे हुए पता नहीं शाही मने हार बेचता चमेली तू मेरे नाल गल्लां करया कर होर सुना की हाल सामने देख उसे चमेली का बड़ा यूनानी नेज़र तुम्हें तो बकवास करने की आदत है आलम पना इसे दरबार से निकालते क्यों नहीं है आप आलम पना है पीछे जरा तितर फड़या मेरे पैसे कट सारे पैसे तेरे कट खाना खराबा भाई दो उसकी सैलरी दोगे तो जाएगी वो जरा मेनू विखा के उधार लेंदा रहे ओए ओए और तुम ये भी करते रहे हो मुगलों की वजह तो तू भी हिट हुई है तेन कौन जानता है ना मुगल इन्ने याश होंगे ना तू हिट होंगी हौली बोलो चमेली सुती है चमेली च बड़िया क्वालिटियां ने अच्छा जी ये हाल बना के मोड़िया बैठ पर तुझे हसी जाते चमेली के बांदरी है आलम पना जितने आप बदतमीज हैं उतने ही आपके दरबारी वाह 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 ये बादशाह मेरे पैसे काट वो बेभाषा की मैं कूड़ा चुकाऊंगा तेरे का आलम पना क्या बात है चमेली की दवाई का टाइम हो गया चमेली जी फरमाएं इन मसरों की बातों पे ध्यान मत देना चमेली मुछा रख ले सलीम का ताया लगे सर आप इन्हें मना करें प्लीज तंग कर रहे हैं मुझे बंद करो लो बादशाह नु नहीं कह रही तो उन्होंने कह रही है मेरा इधर दरबार नहीं है मैं तो बरदा फटा लाया तो मैनू क्या भी है ना रोक ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ पहले तो कुड़ी दी भी ठीक है लो जी ठीक 15 मिनट बाद चमेली ने आलम बना दे थे कान पड़ा तो दिनों आज के शो का वक्त खत्म हुआ आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल इजाजत दीजिए अल्लाह हाफ़िज़।